मुझे तो नहीं समझ आई। लेफ्ट आर्म स्पिनर फिर भी आप कहते हैं कि वो ऑड बॉल टर्न होती है, अगेंस्ट द स्पिन मारना मुश्किल होता है बैटर के लिए, बट विद द स्पिन वो शायद उन्होंने मनरो के लिए लगाया था, बट वो सब ज्यादा खेल गया उनको। और उसमें सोहेल भाई ये बात भी ना, मनरो के लिए तो आपने लगाया, पर कितना भी बड़ा बॉलर हो, स्पिनर खास तौर पे जब दो फील्डर बाहर है, तीनों ओवर आप एक साथ ही मतलब उनको तीनों ओवर पावर प्ले में कराना इतना आसान नहीं। 37 in 3 overs. तो why है कैप्टन चेंज हिम? That's the question. सो वो ऑब्वियसली मतलब ये टैक्टिक्स के ऊपर उनके जो प्लानिंग थी उसके ऊपर एक बड़ा सवालिया निशान है। वो ऑब्वियसली रिजवान का अकेले का डिसीजन नहीं होगा, ऑब्वियसली मैनेजमेंट इज पार्ट ऑफ दैट। ऑब्वियसली वो बैठ के प्लान किया होगा, या ऑफ कोर्स मतलब आप घर एक ओवर अच्छा नहीं हुआ तो आप यू कैन स्विच टू प्लान बी। क्योंकि देखो ना, उन्होंने एक ओवर करवाया, उससे एक उससे इस्लामाबाद कीप ऑन चेंजिंग द बॉलर्स यार। वो T20 में फॉर्मेट सेट तो नहीं है कि आप एक ओवर के बाद नहीं करा सकते दूसरा, वो नहीं है। बॉलिंग का डिफरेंस भी है शुएब भाई, अगर आप देखें जो इस्लामाबाद की बॉलिंग लाइनअप है इज मोर एक्सपीरियंस्ड और मोर सूटेड टू दिस फॉर्मेट। अगर आप देखें वो उसी पिच पे उन्होंने भी 200 डिफेंड किया है। आपने खुद अभी मेंशन किया कि आई मीन मुल्तान वाज इन कंट्रोल 15-16 ओवर तक, दे वर लाइक 128 for 5 और 16 ओवर हो चुके थे, एंड देन दे लेट इट गो। वही प्रॉब्लम जो बार बार इस प्रोग्राम में मैं बात करता आ रहा हूँ कि आपको डेथ बॉलिंग में प्रॉब्लम नजर आ रही है। आज आप देखें ना, जब ये लोग इस्लामाबाद बॉलिंग कर रही थी, जब ये डिफेंड कर रहे थे, आपको वाइड यॉर्कर देखने को नजर आए। वही बात जो मैंने की कि जब 15-16 रन आपको चाहिए तो फिर आप बैट्समैन को बोलते हैं कि भाई उस तरफ छक्का मार जहां छक्का मारना सबसे मुश्किल है। सो दे स्टार्टेड जेसन होल्डर राउंड द स्टंप भी गए, सो ही वाज ट्राइंग फ्यू थिंग। बैट्समैन को बेसिकली आपने कंफ्यूज करना होता है, आप प्रेडिक्टेबल नहीं होते। सो वो मिसिंग एलिमेंट आपको बाकी सारी बॉलिंग लाइनअप में नजर आया। जो बाकी टीम्स हैं किसी में भी मुझे वो प्लानिंग नजर नहीं आती जो कि इस्लामाबाद अभी करके आ रही है, और दैट्स व्हाई दे बीन सक्सेसफुल। और ये मुल्तान को ये चीज़ अभी आगे जाके भी इन द टूर्नामेंट बहुत हर्ट करेगी। जो वही बात जो हम पेशावर ज़ल्मी के बारे में भी कर रहे थे कि बॉलिंग अटैक जो है वो उसमें वो कोई स्ट्रक्चर और कोई अटैक लीड करते हुए नजर नहीं आ रहा। बट लेट्स टॉक अबाउट द चेज आल्सो, लाइक बैटिंग में भी हमें कोई मुनरो के बारे में थोड़ा सा, सच अ डिपेंडेबल प्लेयर, मतलब हर मैच में वो आपको एक जबरदस्त किस्म का प्लेटफॉर्म दे रहा है। एंड देन जेसन होल्डर आज बैटिंग में भी परफॉर्मेंस दी, बॉलिंग में दोनों मैचेस में, आज जेसन होल्डर बैटिंग में, तो व्हाट अ PSL ही इज हैविंग। आई थिंक व्हाट अ स्टार्ट ऑफ द PSL दैट ही इज हैविंग। आई थिंक एज अ बॉलर अगर आप देख लें उनको, एज अ बैटर देख लें, उन्होंने आज कितने बॉलिंग की टोटल इन्होंने के लिए 14 बॉलें और 32 की हैं उन्होंने यार। बड़ा ठीक ठाक मारा है इसने, और ठीक ठाक लंबे छक्के मारे हैं इसने। तो जानदार भी नहीं ना ये लोग बेचारे बिल्कुल भी नहीं है ना, जान भी बेचारों में नहीं है इतनी। असल में जो फर्क डाल गया ना जेसन होल्डर, जो नीचे से पौने 200 से 200 का, 160 से 200 का, और साथ हैदर अली के साथ। हैदर अली ने भी बड़ा कुटा है जेसन होल्डर के साथ। बट अगेन उस सोहेल वाली बात है, अगर आप वेरिएशन के साथ नहीं बॉलिंग करेंगे तो प्रॉब्लम होगा। एंड द मेन प्रॉब्लम इज क्रिस जॉर्डन। अगर क्रिस जॉर्डन उनके ना अब इतने तेज रहे नहीं, अब वो बॉलिंग एक्यूरेट भी नहीं रहे। यूज्ड टू बी वेरी गुड डेथ बॉलर, जो यॉर्कर बड़े अच्छे मार, ही वाज नोन फॉर हिज यॉर्कर बॉलिंग। लेकिन अब वो आज भी आप देखें, इससे पिछले मैच में भी देखें कि वो उनकी जो एक्यूरेसी ऑन यॉर्कर्स है वो नजर नहीं आ रही। हालांकि बॉल जान नहीं लग रही, रिवर्स भी होना शुरू हो गया था, जान नहीं लग रही। एग्जैक्टली जा रहे हैं ना बॉल दे। दैट्स ट्रू। वो तुम्हारे साथ भी, वो मेरे साथ भी। शादाब खान केम इन एट 4 टुडे। अगेन उनकी, हमें इस्लामाबाद की बैटिंग डेप्थ का हमें आइडिया तो है, बट क्या लगता है आपको शुएब, इज दिस समथिंग जो शादाब आपको लगता है कि अभी इस टूर्नामेंट में हमें 16 रन दिए 4 पर ही आते रहेंगे? 16 दिए 3 ओवर में। बैटर आपको लगता है कि ये ठीक है, you see, I'm more interested in him as a bowler. Yeah. As always, I don't care about his batting. He can always chip in when it comes to batting. He can always chip in. You know, अगर इमाद और शादाब ऑपरेट कर रहे हो ना किसी भी सिचुएशन में, लेकिन आप अब इमाद वसीम को क्रेडिट को नहीं देता। हालांकि अब वो सही माहौल में आया ना, अब देख लो परफॉर्मेंस की, देख लें ना को उसका प्रॉब्लम आ रहा है ना को भड्डा आ रहा है। सही है ना। सो प्लेयर्स आर मेड इन ड्रेसिंग रूम्स and the environments. अगर आप उनको तंग करेंगे ना, आप उनके साथ अच्छा नहीं चलेंगे, उनकी परफॉर्मेंसेस रिफ्लेक्ट करेंगी कि यार मैं ड्रेसिंग रूम में खुश नहीं हूँ अपने लड़कों के साथ, या मैनेजमेंट के साथ खुश नहीं। अगर हमारी मैनेजमेंट जो पीछे बैठी है PCR में, अगर हम उनसे खुश ना हो, प्रोग्राम का कंटेंट निकल नहीं सकता अच्छा। इट्स वेरी एज सिंपल एज दैट।
اگر آپ خوش نہیں ہیں, آپ پریپیئر ہی نہیں کر سکتے اپنے آپ کو. آئی تھنک ہی پریپیئرڈ ہمسیلف ویری گڈ, ہی جیلڈ ان ویری ویل. شاداب از بینگ اے ویری اسمارٹ گائے, جو اس ٹیم کا نا میرے خیال میں بڑا کرٹیکل پارٹ ہے اسلام آباد یونائٹیڈ کا, جو سب کو جوڑ کے رکھتا ہے. اور اس نے ایک زیادتی نہیں ہونے دی, نہ حیدر علی کے ساتھ, نہ بینچ کے ساتھ, نہ نوٹ کرنے والی بات ہے. حیدر علی آ جاتا ہے مڈ سیزن, آتا ہے لاسٹ سیزن بھی so happy for him honestly. اسٹارٹنگ 11 میں نہیں تھا حیدر آئی علی. تھنک اعظم کو بھی بیسٹ یوٹیلائز کرتے ہیں, اب ان کی اسٹرینتھ پہ یوٹیلائز کرتے ہیں اعظم کو بھی. یار اعظم بھی یار از اے گڈ بوائے اینڈ از اے گڈ کرکٹر اینڈ از اے ویری گڈ کرکٹر. اننیسیسری بیچارہ کرٹیسزم میں آ جاتا ہے. آئی تھنک از اے ویری ویری افیکٹو کرکٹر ون اٹ کمس ٹو. آج وہ تھوڑا سا ایلیویشن دیتا ہوں, تھوڑی سی چھکا اس نے اسٹیڈیم سے باہر مارنا تھا, تھوڑا ہی لکڈ بٹ آؤٹ آف دا پلیس, بٹ یو نو از اے ویری گڈ کرکٹر, یو نو اٹس ویری رسپیکٹفل. اور اس کے ماں باپ کی تربیت بہت اچھی ہوئی ہے. خیر ہمارے سامنے یہ پلا بڑا ہے. yeah. تو بیک ان 2000 میں تو میں اتنا سا تھا, سارے اتنے سے ہوتے ہیں, پھر اتنا ہو گیا. تو آئی تھنک از اے ویری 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 ڈیسنٹ گائے اینڈ ہی از ویری نالجبل, good kid, very ویری گڈ کڈ. اور یہ آپ کے خیال سے موئن خان فرینچائز کرکٹ کے لیے اینڈ ہز مدر. فرینچائز کرکٹ کے لیے ہی سوٹیبل ہے, انٹرنیشنل پہ شاید یار انٹرنیشنل میں نا اصل میں اس کو کرٹیسزم اتنا کر دیا نا, اور اس نے ہینڈل بہت اچھا کیا بھائی طرح, اس کو اتنا کرٹیسزم کر دیا اوور ویٹ ہونے پہ سارا کچھ. آئی ایگری, آئی مین اف آئی واز ہم آئی ووڈ ٹیک آل دا کرٹیسزم ان پازیٹیو مینر. میں اپنا جاتا, میں شریڈ کرتا, اور میں اس کا ڈاکومنٹری بناتا اپنے اوپر کہ ہاؤ ٹو لوز ویٹ ان 100 days. میں تو چیلنج لیتا, اسی میری طبیعت ہے ایک, مجھے کچھ کہہ دو گے نا پٹا سیدھا تو میں پھر وہ کر دوں گا. yeah. تو مجھے کرٹیسزم اچھا اس لیے لگتا ہے کہ یار کچھ شاید میری بہتری کے لیے بات کر. I would, if I was Azam, I would get back on my high horse. I would have gone to lose about 40 kilos. میں ٹرانسفارمیشن دکھاتا, میں ڈبے دکھاتا, اس کے بعد میں آتا, میں پھینٹی لگاتا تو میں, اور میں پھینٹا ایسا لگاتا تو میں 33 بالوں میں 100 کرتا. تو میں کہتا یار guys, I don't want to talk. It's time to gym now. I want to watch that movie. Yeah, exactly. کیا مزہ آتا ہے یار, ہے نا. oh yes. اگر if he is listening to me, hope it Yeah, inspires but- him. بالکل. if he listen to me, اعظم یہ کر دے یار, Yeah. کر دے اور پھینٹی لگا دے دنیا we میں. all hope for it. I ہے نا. mean, he was told to do that, but وہ جو آپ نے بات کی نا, it varies with different individuals. آپ you take it as a challenge, اور آپ اس کو لوگوں کو بولتے تھے کہ میں کر کے دکھاؤں گا, بٹ اس نے الٹا لے لیا. I mean لاسٹ پروگرام میں بھی ہم نے بات کی کہ اس کو جب پاکستان ٹیم میں تھا تو کہا گیا کہ ٹو لوز ویٹ. اب obviously وہ میری طرح شاید نہیں ہو سکتا, بٹ آپ تھوڑا سا تو کوشش کرتے ہوئے نظر آئے نا, تو دین ٹیم مینجمنٹ سلیکٹر بھی آپ کو اس کی لیوریج دیتے ہیں. بٹ اس کی طرف سے وہ آئی تھنک اس نے he was too stubborn or he didn't want to listen, یا مجھے نہیں پتا, بٹ وہ اس میں میں ایک بات سہیل بھائی صرف ایڈ کرنا چاہوں گی. ہم بہت سی بات کرتے ہیں اسپورٹس سائیکالوجسٹ کی کہ اسپورٹس سائیکالوجسٹ ہونا چاہیے. بہت ڈفرینٹ ریلیشن شپ ہوتا ہے لوگوں کا کھانے کے ساتھ, فوڈ کے ساتھ, اور جو لوگ اس چیز کو سمجھتے ہیں آئی تھنک وہ بھی اس کے اوپر بھی کام کرنا ضروری ہے. ضروری نہیں آپ صرف کہہ دیں کہ تم ویٹ لوز کر دو تو وہ ہو جائے گا. مے بی اس کے ساتھ اس طرح سے بات کرنی بھی ضروری تھی کہ آپ کا ریلیشن شپ کیا ہے فوڈ کے ساتھ. کچھ لوگ کمفرٹ ایٹنگ کرتے ہیں, کچھ لوگ کسی اور طریقے سے کھانے کا استعمال کرتے ہیں, تو آپ کو اس آئیڈینٹی تھراپی ہو کھانا زیادہ کھانا. جی کچھ بھی ہو سکتا ہے. سو واٹس ویری امپورٹنٹ از ٹو گیو دیم دا رائٹ انوائرمنٹ. جیسے آپ نے بات کی, آج ہم حیدر علی کی بات کرتے ہیں, یہ آسان نہیں ہوتا بینچ سے اٹھ کے اس طرح کی پرفارمنس 15 بالوں پہ 30 کر دینا, بٹ وہ ریزن کیا ہے کہ دے آر ہیپی ان دا ڈریسنگ روم. ایک ٹیم جو ہے وہ ہم نظر اسلام آتی ہے. آباد کے کلچر کے بارے میں بھی بات کر رہے تھے, اور ان کی اس سیزن کی جو سب سے زبردست پک ابھی تک جا رہی ہے جیسن ہولڈر. لیٹس ٹیک another look at his spell as well today. Of course he contributed with the bat and we saw him contributing 32 off 14 balls, جس میں 2 چھکے بھی لگائے. 228 پہ he was I think striking. وہ دیکھیں وہی پہلے میچ میں جیسے انہوں نے اپنی ہائٹ کا یوز کر رہے ہیں. آپ جتنی بھی بولیں دیکھیں گے, یہ تینوں ڈسمسل آپ نے دیکھے کہ وہ انہوں نے اپنی ہائٹ کو یوز کر کے انٹو دا پچ بولنگ کی, پھر ایک سلو ون کیا. تو ہی از ویری اسمارٹ آپریٹر. اس کو پتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں اور کہاں پہ کیا کرنا ہے. وہ میں نے اس دن بھی بات کی تھی نا, یو نیڈ ٹو بی اسمارٹر.
اب اٹ ڈزنٹ میٹر، اب وہ 128 130 پہ بالنگ کرتے ہیں، از ناٹ بالنگ آن 150، بٹ اسٹل اس کو پتا ہے کہ میری اسٹرینتھ کیا ہے اور مجھے کس پچ پہ کس طرح کی بالنگ اور کس سچویشن میں کیا کرنا ہے. تو آپ دیکھیں کہ بالنگ کی تو میں ابھی بات کروں، بیٹنگ میں جو انہوں نے میرے خیال میں جو ایک وہ سیٹ کیا، جو ایک ٹون سیٹ کی نا،